अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कुरान के लफ्ज़ी तर्जुमे के आज के एपिसोड में हम कुरान की सूरह नंबर 57 यानी सूरह नंबर 57 सूरतुल अल हदीद के लफ्ज़ी तर्जुमे की शुरुआत करने जा रहे हैं। इससे पहले सूरतुल अल हदीद के लफ्ज़ी तर्जुमे की शुरुआत करूँ, इस सूरह के बारे में आपको बता दूँ। ये कुरान की 57वीं सूरह है, सूरह नंबर 57। ये मदनी सूरत है। इसमें अरबी हरूफ हैं 2599 यानी 2599, अल्फाज हैं 586 यानी 586, आयत हैं 29 यानी 29 और रुकू हैं 4 यानी 4। अब हम सूरह अल हदीद जो कुरान की 57वीं सूरह है उसके लफ्ज़ी तर्जुमे की शुरुआत करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान रहम करने वाला है। पाकीज़गी से याद करता है अल्लाह को जो भी आसमानों और ज़मीन में है, और वे गालिब हिकमत वाला है। उसी के लिए बादशाहत आसमानों की और ज़मीन की, वही ज़िंदगी देता है, वही मौत देता है, और वे हर शे पर कुदरत रखने वाला, वही अव्वल वही आखिर और ज़ाहिर और बातिन, और वे हर शे को खूब जानने वाला। वही जिसने पैदा किया आसमानों को और ज़मीन को 6 दिन में, फिर उसने अर्श पर करार पकड़ा। वे जानता है जो ज़मीन में दाखिल होता है और जो उससे निकलता है, और जो आसमानों से उतरता है और जो उसमें चढ़ता है, और वे तुम्हारे साथ है जहाँ कहीं भी तुम हो, और जो तुम करते हो अल्लाह उसे देखने वाला। उसी के लिए है आसमानों और ज़मीन की बादशाहत, और अल्लाह की तरफ तमाम कामों को लौटना, अल्लाह की तरफ तमाम कामों का लौटना। वे रात को दिन में दाखिल करता है और दिन को रात में दाखिल करता है, और वे खूब है, और वे है खूब जानने वाला दिलों की बात तक को। तुम अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाओ, और उस माल में से खर्च करो जिसमें उसने तुम्हें जानशीन बनाया। बस तुम में से जो लोग ईमान लाए और उन्होंने खर्च किया, उनके लिए बड़ा अजर है। और तुम्हें क्या हो गया कि तुम ईमान नहीं लाते अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जबकि वे तुम्हें बुलाते हैं कि तुम अपने रब पर ईमान ले आओ, और वे यकीनन तुमसे अहद ले चुका है अगर तुम ईमान वाले हो। वही है जो अपने बंदों पर वाज़े आयात नाजिल फरमाता है ताकि वे तुम्हें निकाले अंधेरे से रोशनी की तरफ, और बेशक अल्लाह तुम पर शफ़क़त करने वाला मेहरबान है। और तुम्हें क्या हो गया कि तुम खर्च नहीं करते अल्लाह के रास्ते में, और अल्लाह के लिए आसमानों और ज़मीन की मीरास बाकी रह जाने वाला सब तुम में से बराबर नहीं। वे जिसने खर्च किया और क़िताल किया फ़तेह मक्का से पहले, ये लोग दर्जे में उनसे बड़े हैं जिन्होंने बाद में खर्च किया और उन्होंने क़िताल किया, और अल्लाह ने हर एक से अच्छा वादा किया, और जो तुम करते हो अल्लाह उससे बाखबर है। कौन है जो अल्लाह को कर्ज दे, कर्ज हसना, अच्छा कर्ज, बस वे उसको दुगना बढ़ा दे, और उसके लिए बड़ा उम्दा अजर है। जिस दिन तुम मोमिन मर्दों और मोमिन औरतों को देखोगे कि उनका नूर उनके सामने और उनके दाएं दौड़ता होगा, तुम्हें आज खुशखबरी के बागात की जिनके नीचे बहती हैं नहरें, वे उनमें हमेशा रहेंगे, ये बड़ी कामयाबी है। जिस दिन कहेंगे मुनाफिक मर्द और मुनाफिक औरतें उन लोगों को जो ईमान लाए, हमारी तरफ निगाह करो, हम तुम्हारे नूर से कुछ हासिल करने कहा जाएगा, अपने पीछे लौट जाओ, बस वहाँ नूर तलाश करो। फिर उनके दरमियान एक दीवार खड़ी कर दी जाएगी, उसका एक दरवाज़ा होगा, उसके अंदर रहमत और उसके बाहर की तरफ आज़ाब होगा। वे मुनाफिक उन मुसलमानों को पुकारेंगे, क्या हम तुम्हारे साथ ना थे? वे कहेंगे हाँ, क्यों नहीं, लेकिन तुमने अपनी जानों को फितने में डाला, और तुम इंतज़ार करते और शक करते थे, और तुम्हें तुम्हारी झूठी आरजुओं ने धोखे में डाला, यहाँ तक कि अल्लाह का हुक्म आ गया, और अल्लाह के बारे में तुम्हें धोखा देने वाले शैतान ने धोखे में डाला। सो आज न तुमसे कोई फिदिया लिया जाएगा, ना उन लोगों से जिन्होंने कुफ्र किया। तुम्हारा ठिकाना जहन्नम है, ये तुम्हारी खबरगिरी करने वाली और बुरी लौटने की जगह है। क्या मोमिनों के लिए अभी वक्त नहीं आया कि उनके दिल अल्लाह की याद के लिए झुक जाएं, और उसके लिए जो हक़ ताला की तरफ से नाजिल हुआ, और वे उन लोगों की तरह ना हो जाएं जिन्हें इससे कब्ल किताब दी गई, फिर एक लंबी मुद्दत उन पर गुजर गई तो उनके दिल सख्त हो गए, और उन में से अक्सर नाफरमान हैं। खूब जान लो अल्लाह ज़मीन को उसके मरने के बाद ज़िंदा करता है। तहकीक हमने तुम्हारे लिए निशानियां बयान कर दी ताकि तुम समझो। बेशक खैरात करने वाले मर्द और खैरात करने वाली औरतें, और जिन्होंने अल्लाह को कर्ज हसना, अच्छा कर्ज दिया, वे उनके लिए 2 चंद कर दिया जाएगा, और उनके लिए बड़ा उम्दा अजर है। और जो लोग अल्लाह और उसके रसूलों पर ईमान लाए, यही लोग हैं अपने रब के नज़दीक सिद्दीक, सच्चे और शहीद, उनके लिए उनका अजर है।
اور ان کا نور، اور جنہوں نے کفر کیا اور ہماری آیتوں کو جھٹلایا، یہی لوگ دوزخ والے ہیں۔ تم خوب جان لو اس کے سوا نہیں کہ دنیا کی زندگی محض کھیل کود ہے اور ایک زینت اور باہم فقر، خود ستائی کرنا اور کثرت کی خواہش کرنا، مالوں اور اولاد میں بارش کی طرح کی کاشتکار کی پیداوار بھلی لگی، پھر وہ زور پکڑتی ہے، پس تو اس کو دیکھتا ہے زرد، پھر وہ چورا چورا ہو جاتی ہے، اور آخرت میں سخت عذاب بھی اور مغفرت بھی ہے اللہ کی طرف سے، اور رضامندی، اور دنیا کی زندگی دھوکے کے سامان کے سوا کچھ بھی نہیں۔ تم دوڑے مغفرت کی طرف اپنے رب کی، اور اس جنت کی طرف جس کی وسعت آسمانوں اور زمین کی وسعت جیسی برابر ہے، ان لوگوں کے لیے تیار کی گئی جو ایمان لائے اللہ اور اس کے رسولوں پر۔ یہ اللہ کا فضل ہے، وہ اس کو دیتا ہے جسے وہ چاہتا ہے، اور اللہ بڑے فضل والا ہے۔ کوئی مصیبت نہیں پہنچی زمین میں اور نہ تمہاری جانوں کو مگر کتاب میں درج اس سے پہلے کہ ہم اس کو پیدا کریں، بے شک یہ اللہ پر آسان ہے، تاکہ تم اس پر غم نہ کھاؤ جو تم سے جاتی رہے، اور نہ خوش ہو جو اس پر جو اس نے تمہیں دیا، اور اللہ کسی اترانے والے فخر کرنے والے کو پسند نہیں کرتا۔ جو لوگ بخل کرتے ہیں اور ترغیب دیتے ہیں لوگوں کو بخل کی، اور جو منہ پھیل لیں، تو بے شک اللہ بے نیاز سزاوار حمد ستودہ صفات ہے۔ تحقیق ہم نے اپنے رسولوں کو بھیجا واضح دلائل کے ساتھ، اور ہم نے ان کے ساتھ اتاری کتاب اور میزان عدل تاکہ لوگ انصاف پر قائم رہیں، اور ہم نے لوہا اتارا، اس میں سخت خطرہ بلا کی سختی ہے، اور لوگوں کے لیے کئی فائدے ہیں تاکہ اللہ معلوم کر لے کہ کون اس کی مدد کرتا ہے اور اس کے رسولوں کی بن دیکھے، بے شک اللہ قوی غالب ہے۔ اور تحقیق ہم نے نوح علیہ السلام اور ابراہیم علیہ السلام کو بھیجا، اور ہم نے ان کی اولاد میں نبوت اور کتاب رکھی، سو ان میں سے کچھ ہدایت یافتہ ہیں اور ان میں سے اکثر نافرمان ہیں۔ پھر ہم نے ان کے قدموں کے نشانات پر ان کے پیچھے اپنے رسول لائے، اور ان کے پیچھے ہم عیسیٰ علیہ السلام ابن مریم علیہ السلام کو لائے، اور ہم نے اسے انجیل دی، اور جن لوگوں نے اس کی پیروی کی ان کے دلوں میں نرمی اور محبت ڈال دی، اور ترک دنیا جس کی رسم خود انہوں نے نکالی ہم نے ان پر واجب نہ کی تھی، مگر انہوں نے اللہ کی رضا چاہنے کے لیے اختیار کی، تو اس کو نہ نبھا جیسے اس کے نبھانے کا حق تھا، تو ان میں سے جو لوگ ایمان لائے ہم نے انہیں ان کا اجر دیا، اور اکثر ان میں سے نافرمان ہیں۔ اے ایمان والو، تم اللہ سے ڈرو اور اس کے رسولوں پر ایمان لاؤ، وہ اپنی رحمت سے ثواب کے 2 حصے عطا کرے گا، اور تمہارے لیے ایسا نور کر دے گا کہ تم اس کے ساتھ چلو گے، اور وہ بخش دے گا تمہیں، اور اللہ بخشنے والا مہربان ہے۔ تاکہ اہل کتاب جان لیں کہ وہ اللہ کے فضل میں سے کسی شے پر قدرت نہیں رکھتے، اور یہ کہ فضل اللہ کے ہاتھ میں ہے، وہ اسے دیتا ہے جسے وہ چاہے، اور اللہ بڑے فضل والا ہے۔ ساتھیو، آج ہم نے سورہ نمبر 57 سورہ الحدید جو قرآن کی 57ویں سورہ تھی اس کے لفظ ترجمے کو مکمل کر لیا، کمپلیٹ کر لیا۔ انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں قرآن کی سورہ نمبر 58 سورۃ المجادلہ کی لفظی ترجمے کی شروعات کریں گے۔ تب تک آپ میرے لفظی ترجمے کے ویڈیو کلپس کو شیئر کرتے آئیے، عوام میں پھیلاتے آئیے، ہر انسان تک پہنچاتے آئیے، اللہ کی بات کو، خدا کی بات کو عام کرتے آئیے۔ اللہ تعالیٰ کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمارے کبیرہ صغیرہ گناہوں کو معاف فرمائے، اپنی رحمت، اپنی برکت، اپنی شفقت، اپنا کرم، اپنا رحم ہمارے پر نازل کرے، اور اس کام کرنے کا آپ کو اور ہمیں ثواب بھی عطا فرمائے۔ دوستو، آپ میری ویڈیو کلپس کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، اور بیل آئیکن کو پریس کر بلیک کر دیجئے، تاکہ میں جیسے ہی ویڈیو اپلوڈ کروں اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے، آپ ویڈیو دیکھ اور سن کر دوسرے لوگوں تک ویڈیو کو شیئر کر دیں۔ دوستو، اپنا دھیان رکھیے، کرونا وائرس سے اپنا آپ کو بچا کر رکھیے۔ جو لوگ کرونا وائرس کے لپیٹ میں آ چکے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو جلد سے جلد شفا عطا فرمائے، اور جو لوگ اس سے بچے ہیں ان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور اپنے ماں باپ کی سیوا کیجیے، بڑوں کی عزت کیجیے، اور چھوٹوں کو پیار کیجیے، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے۔ انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں آپ سے ملاقات کرتے ہیں، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔